हेडलाइंस आपने जानी है। न्यूज स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, फैसलाबाद में सर्दी बढ़ते ही सुई गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। सुई गैस की कमी के बाद सीएनजी सेक्टर को सप्लाई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुनक़ता कर दी गई। फैसलाबाद में सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही सुई गैस का बहरान संगीन सूरत अख्तियार कर गया है। एसएनजीपीएल ने सीएनजी सेक्टर को सुई गैस की फरहामी बंद कर दी। एसएनजीपीएल हुकाम के मुताबिक सिस्टम में गैस की सप्लाई बेहतर होने पर सीएनजी स्टेशन को सप्लाई दोबारा बहाल कर दी जाएगी। सीएनजी स्टेशन मुलाजमीन का कहना है कि हुकूमती पॉलिसियों ने सीएनजी सेक्टर को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। रही सही कसर गैस की बंदिश से पूरी हो जाएगी। ऐसी सूरत हाल में मुलाजमीन की नौकरियां भी खतरे में पड़ गई हैं। सीएनजी पंपों का काम वैसे भी पहले भी ना होने के बराबर था, तो अब बंद होने की वजह से बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है इनका, और हमारी नौकरियां भी अब मुश्किलात में का सामना करना पड़ रहा है और मुश्किलात हो रही हैं बहुत सी। सर्दियों की आमद के साथ ही घरेलू और कमर्शियल सार्फिन सुई गैस की अदम दस्तयाबी पर मुश्किलात में मुब्तला हैं। कैमरामैन हसन चौहान के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। प्रमोशन के लिए गुज़श्ता साल जारी की जाने वाली पॉलिसी दोबारा नाफिजुल अमल करने की हिदायत जारी। पॉलिसी के तहत अगर किसी मुलाजिम के खिलाफ एंटी करप्शन में इंक्वायरी पर तरक्की नहीं रोकी जाएगी, ताहम एंटी करप्शन में मुकदमा दर्ज और जेर तफ्तीश होने वाले दौरान मुलाजमीन की तरक्की रोक ली जाएगी। बात कर लेते हैं तैयब मकबूल से। तैयब, बताइएगा। जी बिल्कुल, सरकारी मुलाजमीन की तरक्की के लिए गुज़िश्ता साल जारी की जाने वाली प्रमोशन पॉलिसी को ही दोबारा से नाफिजुल अमल कर दिया गया है। फैसलाबाद समेत दीगर जो शहर हैं उनके तमाम सरकारी मुलाजमीन के इस हवाले से तरक्की का अमल रोक दिया जाता था कि उनके खिलाफ एंटी करप्शन में कोई भी इंक्वायरी या कोई भी क्रिमिनल किसी और भी कानून नाफज करने वाले अदारे में इंक्वायरी ज़ेर अल्तवा होती थी तो उसको तरक्की का अमल उसका रोक दिया जाता था। डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी की मीटिंग में उसका केस जो है वो डिस्कस ही नहीं किया जाता था। गुज़िश्ता साल इस हवाले से पॉलिसी ये जारी की गई थी कि कोई भी एहलकार जिसके खिलाफ एंटी करप्शन में सिर्फ इंक्वायरी चल रही हो दरख्वास्त पर, उसको तरक्की से नहीं महरूम किया जाएगा, उसको तरक्की उसकी डेफर नहीं की जाएगी। सिर्फ और सिर्फ उन एहलकारों की तरक्की डेफर की जाएगी, उनका केस डेफर किया जाएगा जिनके खिलाफ एंटी करप्शन में मुकदमा दर्ज हो चुका हो और वो डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी की जो मीटिंग है उसके आने तक अभी तक जेर तफ्तीश हो। इस हवाले से जो SNGAD डिपार्टमेंट है उनकी जानब से दोबारा से ये मरासला जारी किया गया है कि गुज़िश्ता साल की पॉलिसी को ही मद्देनजर रखा जाए। अगर किसी एहलकार के खिलाफ एंटी करप्शन में सिर्फ दरख्वास्त ज़ेर अल्तवा हो और उस पर इंक्वायरी चल रही हो तो डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी की मीटिंग में उसको डेफर नहीं किया जाएगा। सिर्फ इंक्वायरी की बुनियाद पर उसका केस तरक्की से महरूम नहीं किया जाएगा, उसका केस लाजमन डिस्कस किया जाएगा और अगर म्यार पर पूरा उतरता हुआ तो सिर्फ इंक्वायरी की वजह से उसको तरक्की से महरूम नहीं रखा जाएगा। दूसरी जानब फैसलाबाद समेत दीगर जो अजला हैं उनमें रवां साल मुतअद्दिद ऐसे सरकारी मुलाजमीन भी थे जिनकी तरक्की सिर्फ इस वजह से रोक दी गई थी, उनका केस डेफर कर दिया गया था कि उनके खिलाफ इंक्वायरी चल रही है दोबारा। इसी हवाले से SNGAD की जानब से मरासला जारी करते हुए कहा गया कि तमाम एहलकार जिनके बहुत खिलाफ शुक्रिया तैयब, आपने हमें अपडेट किया। के जंग में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खवातीन कारकुनान का इजलास हुआ। इजलास में 25 से 31 दिसंबर तक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और नून लीग के कायद मियां नवाज शरीफ की सालगिरह के हवाले से तकरीबात मुनक्किद करने का ऐलान किया गया। बात करेंगे अवैस खान से। अवैस, बताइएगा। जी बिल्कुल, जंग में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खवातीन विंग की कारकुनान के इजलास का इनेकाद किया गया है। इस इजलास के अंदर जो है 25 दिसंबर से 30 दिसंबर तक जो है वो कायद आज़म और जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद जो है मियां नवाज शरीफ की सालगिरह के हवाले से तकरीबात मुनक्किद करने के अज़्म का इज़हार किया गया है, जबकि क्रिसमस के हवाले से भी अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ देने के प्रोग्राम के बारे लाए अमल जो है तय किया गया है। इस हवाले से मेरे साथ सीनियर कारकुन और मियां कश्यप मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। मैं बताइएगा क्या कहेंगे इस तकरीबात के हवाले से जो है क्या लाए अमल इख्तियार किया गया? जी, आज हम सब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ज़िला जंग के जनरल सेक्रेटरी प्रोफेसर आसिफ ढुड्डी साहब की रिहाइश गाह पर इकट्ठे हुए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ज़िला जंग की खवातीन वर्कर्स ने 25 दिसंबर से 31 दिसंबर तक हफ्ता कायद आज़म और नवाज शरीफ मनाने का ऐलान किया है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ तकरीबात का भी हमने एहतमाम किया है, जिसमें 25 और 26 दिसंबर को हम कायद आज़म और नवाज शरीफ के पोर्ट्रेट बनाने के मुकाबला जात का एहतमाम करेंगे। उसके बाद हम 27 और 28 दिसंबर को मिली नगमा के मुकाबला जात जो हैं उनका एहतमाम करेंगे और 28 और 29 दिसंबर को पाकिस्तान के हवाले से हम जनरल नॉलेज के मुकाबला जात उनका एहतमाम करेंगे और 31 दिसंबर को
ہم اول دوم اور سوئم آنے والے طلبہ اور طالبات کے درمیان انعامات تقسیم کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم اپنی اقلیتی برادری کے حقوق کے تحفظ کے لیے بھی ہم نے سوچا ہے کہ ہم کچھ اہتمام کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 25 دسمبر ہے کرسمس کے حوالے سے، جہاں آپ کو پتہ ہے کہ ہم اس نبی کی امت سے تعلق رکھتے ہیں کہ جس نے ہمیں اقلیتوں کے تحفظ کے لیے بھی ہمیں کام کرنے کا حکم دیا ہے، تو اس حوالے سے ہم سے جو ہو سکا ہم کریں گے۔ کہنے کہ اقلیتی تحفظ کے لیے بھی کام کیا جائے گا، ساتھ ہی جو ہے وہ پورٹریٹس بنانے کے مقابلہ جات، ملی نغموں کے مقابلہ جات کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ دیگر تقریبات کا سلسلہ بھی جو ہے 25 دسمبر سے شروع ہو کر 31 دسمبر تک جاری رہے گا۔ جی جس ٹھیک میں ہے پاکستان اویس، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، زیر صدارت چیئرمین کمیٹی ثناء اللہ خان نیازی نے منعقد کیا، جس میں اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے واسا اور FWMC سے متعلقہ مسائل پر بات کی گئی۔ بات کریں گے شراز بٹ سے۔ شراز بتائیے گا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں آج اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے صنعت کاروں کا اجلاس منعقد ہوا ہے، جہاں پر اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے مسائل جو ہیں اس کو پر گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے لیے جو رقم مختص کی گئی تھی اس کے واسا کے مسائل کے لیے، اس کی سڑکوں کی مرمت کے لیے، وہ اس وقت خصوصی طور پر اس پر نہیں لگائی جا رہی۔ اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے اس وقت اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کی قائمہ کمیٹی کے چیئرمین ثناء اللہ نیازی اس میٹنگ میں موجود تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ چودھری نواز جو کہ سابق صدر ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے، ان کے علاوہ عارف احسان ملک جو کہ ایپ بوما آل بیڈ شیٹ ایسوسی ایشن جو ہے جس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، وہ بھی اس اجلاس میں جو شریک تھے۔ اور خاص طور پر آج کے اس اجلاس میں گفتگو کی گئی ہے کہ اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے واسا کے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور واسا اور FWMC کو جو رقم مختص کی گئی ہے خاص طور پر اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کی جانب سے حکومت کو جمع کروائی گئی رقم، وہ ابھی تک واسا کی شکل میں، واسا کے مسائل کی شکل میں اور سیوریج کی شکل میں جو ہے وہ اس کے اوپر سپینڈ نہیں ہو رہی۔ تاہم اس وقت فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے پلیٹ فارم سے یہ اپیل کی گئی ہے حکومت سے اور متعلقہ اداروں سے، ذمہ داران اداروں سے، کہ فوری طور پر جو ہے وہ رقم جو کہ اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے لیے مختص کی گئی ہے وہ اس کے اوپر لگائی جائے، تاکہ صنعت کاروں بہت کو شکریہ شراز، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد کے 10 سکولز کو ماڈل بنانے کے لیے مرمتی اور تزئین و آرائش کا جائزہ لینے کے لیے تمام سکول سربراہان کی میٹنگ ہوئی۔ تعمیراتی کاموں کی صورتحال پر اساتذہ سے رپورٹ طلب کی گئی۔ اسی پر بات کریں گے جہانگیر اشرف سے۔ جہانگیر بتائیے گا۔ جی، پنجاب حکومت کی طرف سے فیصل آباد کے 10 سکولز کو سلیکٹ کیا گیا تھا جن کو ماڈل سکول بنایا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے وہاں پر نہ صرف جو مرمتی کام ہے وہ مکمل کیا جا رہا ہے، بلکہ تعلیمی اداروں کے سربراہان کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنی سائنس لیبارٹریز کو، لائبریریز کو اور مجموعی طور پر سکول کی صورتحال کو نہ صرف صاف ستھرا بنائیں بلکہ بچوں کے لیے پرکشش بنائیں، تاکہ ان کی سائنس میں اور لیبز میں جو دلچسپی ہے وہ بڑھے۔ اس حوالے سے سی ایجوکیشن آفس فیصل آباد میں تمام سکول سربراہان جن کے سکولز کو ماڈل بنایا جا رہا ہے ان کی میٹنگ کال کی گئی اور ان سے موجودہ صورتحال پر اپڈیٹ لی گئی کہ کتنا تعمیراتی کام مکمل ہو چکا ہے، کتنا باقی ہے۔ فرنش کرنے کے حوالے سے جو احکامات دیے گئے تھے کمپیوٹر لیب کو، سائنس لیب کو، لائبریریز کو اور اس کے علاوہ کلاس روم سمیت تمام جو سکول کی عمارت ہے اس کو صاف ستھرا، صاف شفاف اور اس کی تزئین و آرائش کرنا تھی، وہ مرحلہ کہاں تک پہنچا؟ کیونکہ کرونا کی دوسری لہر کے باعث دوبارہ تعلیمی ادارے بند ہیں، تو تمام سکول سربراہان کو ہدایت کی گئی کہ وہ جیسے ہی تعلیمی ادارے کھلے اس وقت تک اپنے تعلیمی اداروں کی صورتحال کو بہتر بنائیں، اور ابھی تک جو حکومت کی ڈیڈ لائن ہے وہ 10 جنوری تک تعلیمی ادارے بند ہیں، تو تمام سربراہان ادارہ کو کہا گیا ہے کہ اپنے ماڈل سکولز کو جتنا بھی رینوویٹ کرنے کے حوالے سے کام پینڈنگ ہے وہ فوری طور پر مکمل کروائیں، تاکہ 10 جنوری کے بعد جب تعلیمی ادارے کھلیں تو بچوں کو بہترین تعلیمی اور تدریسی ماحول وہاں پر میسر آئے، اور سائنس لیب جو ہے اس کا خصوصی طور پر تعلیمی ادارے کھلنے کے بعد وزٹ کیا جائے گا۔ اگر کہیں بھی کمی کوتاہی پائی گئی صفائی ستھرائی کے حوالے سے یا ایکوپمنٹ کے حوالے سے یا لیب کے فنکشنل ہونے کے حوالے سے، تو اس کا ذمہ دار متعلقہ اسکول سربراہ ہوگا۔ اس حوالے سے تمام سربراہان ادارہ جو کہ ماڈل اسکول ڈکلیئر کیے گئے ہیں ان کو سینسٹائز کیا گیا اور ان کو انسٹرکشن دی گئی کہ وہ فوری طور پر اپنے تمام جو امور ہیں ان کو نمٹائیں، تاکہ تعلیمی ادارے کھلنے سے پہلے تمام جو ماڈل ٹھیک اسکولز ہے ہیں۔ جہانگیر اشرف، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی نے فرسٹ ایئر MBBS اور BDS کے سالانہ امتحانات کی ڈیٹ شیٹ جاری کر دی ہے۔ عزیزار حسین سے بات کریں گے۔ عزیزار بتائیے گا۔ جی بالکل، حکومت کی جانب سے پنجاب میڈیکل کالج کو فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا درجہ دیا گیا تھا، اور ایسے میں اب پاکستان میڈیکل کمیشن کی جانب سے فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کو امتحانات لینے کی اجازت دی گئی تھی، اور اس سلسلے میں فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کی جانب سے فرسٹ ایئر MBBS اور فرسٹ ایئر BDS
کے جو ہے وہ امتحانات لیے جائیں گے، اور سلسلے میں فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کی جانب سے ڈیٹ شیٹ بھی جاری کر دی گئی ہے۔ پہلا پرچہ MBBS کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو 25 جنوری کو اناٹمی کا ہوگا، اور 28 جنوری 2021 کو فزیالوجی کا پیپر ہوگا، اور 1 فروری 2021 کو بایو کیمسٹری کا پیپر ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ فرسٹ ایئر BDS کے حوالے سے بات کی جائے تو ان کا پہلا پیپر 21 جنوری کو ہوگا، اور اناٹمی ہسٹالوجی کا پیپر ہوگا 25 جنوری 2021 کو، فزیالوجی کا پیپر ہوگا، بایو کیمسٹری کا پیپر 28 جنوری 2021 کو ہوگا، اور 1 فروری 2021 کو اورل بیالوجی کا پیپر ہے، اور ساتھ ساتھ 4 فروری کو اسلامک سٹڈیز اینڈ پاکستان سٹڈیز کا جو ہے پیپر وہ ہوگا۔ سلسلے میں فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کی جانب سے باقاعدہ طور پر ڈیٹ شیٹ آزادار آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ چنیوٹ میں ٹائیفائڈ بخار کے بڑھتے خدشات پر محکمہ صحت انتظامیہ نے اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ ٹائیفائڈ بخار کی علامات، اسباب اور بروقت تشخیص کے لیے پہلے مرحلے میں UCMOs کی ٹریننگ کروائی گئی ہے۔ بات کریں گے عبدالقدیر سے۔ عبدالقدیر بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، ٹائیفائڈ ایک مہلک بخار ہے اور ملک میں بڑھتے کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہو رہے ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے ٹائیفائڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ اسی سلسلے میں چنیوٹ انتظامیہ اور محکمہ صحت کی جانب سے ٹائیفائڈ سے بچاؤ سے متعلق UCMOs کی ٹریننگ کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے۔ تو اس حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر شہزاد خلیل صاحب۔ سر بتائیے گا، ٹائیفائڈ سے بچاؤ سے متعلق کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی، ہمارے ڈسٹرکٹ چنیوٹ میں 1 فروری سے لے کے 13 فروری تک ٹائیفائڈ کے حوالے سے کمپین سٹارٹ کی جا رہی ہے، جس میں ہم 9 ماہ سے لے کے 15 سال تک کے بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائیں گے۔ یہ کمپین جو شہری آبادی میں ضلع چنیوٹ کے شروع کی جائے گی، جس میں چنیوٹ شہر آ گیا، لالیاں اور بھوانا سٹی آ گیا۔ اور اس کمپین میں ہم نے پہلے لیول پہ UCMOs کی ٹریننگ سٹارٹ کی ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ ٹیم کی تشکیل اور ٹریننگ اور روٹ میپس کے اوپر جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس کمپین کو کامیاب کریں گے اور کوشش کریں گے جس طرح ہم نے پولیو سے محفوظ رکھا اور ڈسٹرکٹ چنیوٹ کو، اس طرح ہم ٹائیفائڈ میں بھی کے حوالے سے بھی اس کمپین کو سکسیسفل کریں چنیوٹ میں۔ بالکل، محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب کی جانب سے ٹائیفائڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ محکمہ صحت چنیوٹ کی جانب سے شہری آبادی میں پہلے مرحلے میں جو ہے وہ ویکسینیشن کا عمل شروع کیا جائے گا، جس میں 9 ماہ سے 15 سال کے جو بچے ہیں ان کو جو ہے وہ حفاظتی ٹیکہ جات لگائے جائیں گے۔ تو اس وقت سے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر شہزاد خلیل کا یہ کہنا ہے کہ پہلے مرحلے میں UCMOs کی ٹریننگ کروائی جا رہی ہے، دوسرے مرحلے میں آگے جو ہے وہ ٹیمیں تشکیل جائیں گی، ان کی جو ہے وہ ٹریننگ کروائی جائے گی تاکہ اس مہلک بخار کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔ بہت شکریہ آپ کا عبدالقدیر، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ سابق MPA شیخ اعجاز احمد کے سسر شیخ عدیل اور شیخ عتیق الرحمان کے والد حاجی عبداللطیف کی نماز جنازہ اسلامیہ امدادیہ مدرسہ فیصل آباد میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات شریک ہوئیں۔ سابق اراکین صوبائی اسمبلی ملک نواز، آزاد علی تبسم، خواجہ اسلام، ڈاکٹر امتیاز بلوچ، صدر یوتھ ونگ عاطف کسانہ، نبیل ثاقب، سابق چیئرمین واسا، میاں عرفان منان، تاج رہنما اسلم بھلی، ٹکٹ ہولڈر اسرار احمد منیخا، ایڈیشنل سیکریٹری علی رضا ڈھوکر، احسن بیگ، افتخار انصاری، حاجی ریاض، رانا عمران محمود، رانا اشفاق جیولرز والے نے بھی شرکت کی۔ سونے کی قیمت آج بھی صرافہ مارکیٹ میں برقرار رہی۔ فی تولہ سونا 1,13,000 روپے پر براجمان ہے، جبکہ 10 گرام سونا بھی پرانی قیمت پر ہی برقرار ہے۔ بات کریں گے اس حوالے سے فضیل احمد سے۔ فضیل بتائیے گا۔ جی بالکل، صرافہ مارکیٹ میں سونے کے نرخ برقرار ہیں۔ پچھلے 4 روز سے سونے کی قیمت 1,13,000 روپے پر برقرار ہے۔ 10 گرام سونے کی بات کریں تو 10 گرام سونا بھی 96,880 روپے پر برقرار ہے۔ سونے کی قیمتیں آج 5واں روز ہے مستقل بنیادوں پر اپنی جگہ پر برقرار ہیں۔ سونے کی قیمت نہ کم ہوئی ہے نہ ہی زیادہ ہوئی ہے، اور اس صورتحال سے کاروبار پر کیا اثرات ہیں؟ کاروبار چل رہے ہیں یا پھر کاروبار نہیں چل رہے؟ گاہک کیسے ہیں؟ مارکیٹ کا رخ کر رہے ہیں یا نہیں؟ محمد کامران ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کیا کہیں گے۔ جی کامران بھائی بتائیے گا، سونے کے ریٹ کیونکہ اب برقرار ہیں کافی دنوں سے، مارکیٹ کی کیا صورتحال ہے؟ جی مارکیٹ بالکل خاموش ہے۔ جو سونے کی گولڈ کی منڈی ہے وہ تقریباً $40-50 کم ہوئی ہے، لیکن اس کا بینیفٹ یہ ہماری ریٹ پہ کوئی نہیں پڑ رہا، بالکل نہیں۔ کسٹمر کہتا ہے کہ ہم نے وہ نیٹ پہ دیکھا ہے کہ منڈی کم ہوئی ہے لیکن ریٹ کیوں نہیں کم، وہ یہی سوچ کے پوچھ کے نکل جاتے ہیں واپس، کام نہیں ہے۔ جی بالکل، یہ بات آپ نے سنی، جیسے کہ عالمی منڈی میں سونے کے جو نرخ ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، $40 سے $50 جو قیمت میں کمی آئی ہے، لیکن پاکستان کی کیونکہ معیشت کی وجہ سے، روپے کی قدر میں کمی کی وجہ سے ریٹس جو ہیں سونے کے
कम नहीं हो रहे, इसलिए ग्राहक जो हैं वो मार्केट का रुख नहीं करते। अगर कोई ग्राहक आता है तो वो रेट्स सुनने के बाद वैसे ही चला जाता है। और ये कहा जा बहुत रहा है। शुक्रिया फजील, आपने हमें अपडेट किया। क्रशिंग सीजन के दौरान गन्ने की ट्रॉलियों से होने वाले हादसात की रोकथाम के लिए ट्रैफिक पुलिस शोरकोट मैदान में आ गई। गन्ने की ट्रॉलियों पर गन्ने की हुदूद वाज़े करने वाली लाइटें नस्ब करवाना शुरू कर दी गई हैं। बात करेंगे शहजाद अली से। शहजाद, बताइएगा। क्रशिंग सीजन भी जारी है, इसके साथ साथ जो गन्ने की ट्रालियों की वजह से रात के औकात में हादसात में भी इजाफा हो गया था। इसकी वजह से जो ट्रैफिक पुलिस है वो भी मैदान में आ गई है। ट्रैफिक पुलिस शोरकोट की जानिब से एक जानिब तो आगाही मुहिम का सिलसिला जारी था और उसके साथ साथ हादसात की कमी और उसकी रोकथाम के सिलसिले में जो गन्ने की ट्रालियां हैं उस पर फोग लाइट्स भी लगवाना शुरू कर दी गई हैं, जिससे हादसात में इंतहाई कमी भी होगी। मेरे साथ इस पर मौजूद हैं ट्रैफिक पुलिस के इंचार्ज मुजफ्फर मेहदी। इनसे जाते से ये बताइएगा कि इन लाइट से किस हद तक जो है हादसात में कमी होगी। बिस्मिल्लाह, शुक्रिया। ये डीपीओ साहब जंग की तरफ से अपना हमारी एक मुहिम चली है जिसमें हम गन्ने की ट्रालियों पे फोग लाइट लगवा रहे हैं और बैक लाइट लगवा रहे हैं। इसमें रात के वक्त गन्ना जो साइडों पे इजाफी लोड किया होता है नज़र नहीं आता, इस वजह से वो फोग लाइट हम शुरू वो लगवा रहे हैं ज़बरदस्ती। और ये इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा और काफ़ी हद तक ये हादसात में कमी वाक़ई आएगी इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि जो ट्रालियां हैं गन्ने की उसके ऊपर रात के औकात में फोग लाइट्स लगवाई जा रही हैं, जिसकी वजह से जो हादसा। अक्टूबर टेक्सिंग में जिला इंतजामिया और पुलिस ने क्रिसमस पर जिला में बैनुल मसाहिक हम आहंगी की फजा बरकरार रखने के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। बात करेंगे वकार घुमन से। वकार, बताइएगा। अजी टोबा टेक सिंह में क्रिसमस के हवाले से बैनुल मज़ाहिब हमांगी कमेटी का इजलास मुनक़्क़द हुआ है। डीपीओ टोबा टेक सिंह राना उमर फ़रूक, डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद और तमाम मसालिक उलमा मसीही बरादरी के जो रहनुमा वो भी इसमें शरीक थे। और क्रिसमस के हवाले से जो इंतजामात हैं, जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, इस पर गुफ्तगू की गई। हमारे साथ डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, क्रिसमस के हवाले से क्या इंतजामात किए जा रहे हैं? क्रिसमस बाज़ार आज सज गए हैं और जो इसके अलावा क्या जो जितने भी ज़िला में मसीही बरादरी के जो स्टाफ है उनको तनख्वाहें अदा हो चुकी हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने इंटरफेथ हारमनी की मीटिंग की है, उसमें तमाम हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो मौजूद थे। तमाम तहसीलों के अंदर जो क्रिसमस के बाज़ार हैं वो फंक्शनल हो गए हैं। 22, 23 और 24 को ये 3 दिन लगते हैं। इसके अलावा जितने भी हमारे मसीह बरादरी के लोग हैं उनकी जो तनख्वाहें थी वो अदा हो चुकी हैं। इसके साथ साथ जो हमारी ग्रांट आई थी गवर्नमेंट की तरफ से उसकी लिस्ट भी फाइनल हो गई हैं, वो भी हम इंशाल्लाह ताला जल्द ही लोगों को दे देंगे। इसके अलावा जो भी इंतजामात हुकूमत ने हमारे ज़िम्मे लगाए थे वो हमने बखूबी उसके ऊपर अमल दरामद किया है और जो भी आगे डायरेक्शंस आती रहेंगी उसके अंदर इंशाल्लाह ताला जो भी फैसिलिटेशन हमारे लेवल पर रिक्वायर्ड होगी वो हम देंगे। सर ये बताइएगा ज़िला में टोटल कितने गिरजाघर हैं और क्या सिक्योरिटी प्लान अब तक तरतीब दिया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 73 जो है यहाँ पर टोटल चर्च आए हैं, जिस हवाले से जो 24 और 25 दिसंबर को जो सिक्योरिटी डिप्लॉय होगी उसकी तादाद तकरीबन 700 है, जिसमें तमाम SHO साहिबान, 5 DSP साहिबान और मैं बजाते ख़ुद भी आपको फील्ड में नज़र आऊँगा। इस हवाले से एक फुल प्रूफ सिक्योरिटी अरेंजमेंट जो है वो कर दिया गया है। बाज़ारों के हवाले से भी उनको सिक्योरिटी दी जाएगी। चर्च की जो 24 तारीख की इबादत हैं और 25 तारीख की जो इबादत हैं उसमें भी फुल प्रूफ सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स इनको मुहैया किए जाएंगे। एक बात जो इस हवाले से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कच्ची शराब की वजह से आपको पता है कि पहले कुछ साल कबल भी अफसोसनाक वाक़े जो हुए हैं, उस हवाले से भी शराब के ऊपर क्रैकडाउन जो है बड़े सख्ती से जारी है। इसी ज़िमन में कल रात कमालिया में बहुत बड़ी खेप जो है वो शराब की पकड़ी गई है। ये कार्रवाइयाँ मज़ीद भी आगे इंशाल्लाह जारी रहेंगी। जी बिल्कुल, ज़िला में क्रिसमस के हवाले से तमाम जो फ्रीकैन हैं बहुत शुक्रिया वकार, आप हमें अपडेट कर रहे थे। फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट बॉक्सिंग एसोसिएशन एंड डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के ज़ेर निगरानी कायद-ए-आज़म डिस्ट्रिक्ट इंटर क्लब बॉक्सिंग चैंपियनशिप का इनेकाद किया गया। बात करेंगे अली रज़ा से। अली रज़ा, बताइएगा। जी बिल्कुल, कायद-ए-आज़म इंटर क्लब जो है बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो है वो 24 दिसंबर से क्लीन शीट स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में जो है वो जारी होगी, जिसमें इंटर क्लब के मुख्तलिफ जो है प्लेयर्स वो इसमें शिरकत करेंगे। 20 साल बाद ये जो है वो चैंपियनशिप होने जा रही है। ऑर्गेनाइजर मेरे साथ रशीद साहब मेरे साथ उनसे बात करते हैं। सर, 20 साल बाद दोबारा इतना बड़ा जो है वो मुकाबला यहाँ होने वाला है, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये एक बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव देख रहा हूँ। हमारी बॉक्सिंग जो है अरसा दराज से जो थी वो सिर्फ 2-3 क्लबों तक महदूद थी। अब जबकि हमने इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया है, हमने हर जगह पे क्लब जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवाए हैं। समुंदरी और तांदलियाँ वाला, इसी तरह जंग रोड के ऊपर हमने 2-3 क्लब इंट्रोड्यूस कराए। फिर इसी तरह हमने गट्टी वाली साइड पे हमने 2 क्लब और बनाए और इसी तरह फैसलाबाद यानी कि सिटी के अंदर हमने काफ़ी सारे 4, 5, 6 तकरीबन क्लब जो थे वो ओपन किए।
अब इंशाल्लाह हमने यही कहा कि हमने रिजल्ट लेना है बच्चों से। अब हमारे पास तकरीबन 15 से 20 जो है वो क्लब अब इवेंट होगा उसमें, फिर उसमें से हमारे पास इंटरनेशनल और नेशनल लेवल के बच्चे जो होंगे वो बाहर आएंगे। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त हमारे लिए होगा कि हम पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे ये बच्चे। जी बिल्कुल, इस जो चैंपियनशिप है उसमें से जो नेशनल प्लेयर्स। बहुत शुक्रिया अली, आप हमें अपडेट कर रहे थे।